जनाब मुदस्सर इकबाल साहब, मुअज़्ज़ज़ कंसल्टेंट नैफटेक, रिस्पेक्टेड बोर्ड मेंबरान लाहौर चैम्बर, इफ्तिखार साहब, मोहसिन बशीर साहब, आमना रंधावा साहबा, आमिर अली साहब, इफ्तिखार गाजू भाई, जावेद वारिस साहब, ऑल अदर रिस्पेक्टेड गेस्ट, ट्रेनर्स, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जी कि आपने इस ट्रेनिंग सेशन के लिए लाहौर चैम्बर का इंतखाब किया और ये बड़ी अच्छी बात है। सो फॉर लाहौर चैम्बर इज़ कंसर्न वी आर कैटरिंग अराउंड 47,000 मेंबर कंपनीज़। सो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ के बहुत सारे सेक्टर्स यहाँ मौजूद हैं और जिस तरह मैं यहाँ देख रहा हूँ स्पोर्ट्स वेयर, स्पोर्ट्स गुड्स, इंजीनियरिंग सेक्टर, ऑटो सेक्टर के लोग यहाँ मौजूद हैं। तो ये एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है कि आप इस तरह प्राइवेट सेक्टर को मैडम जिस तरह गवर्नमेंट अपनी इन कामों में अगर इन्वॉल्व करेगी तो उसके रिज़ल्ट्स बड़े अच्छे आएंगे। और मैं बड़ी खुशी हुई मुझे यहाँ पे कि मुख्तलिफ सेक्टर में 100% की जॉब और फिर 60 to 80% के यहाँ पे ये मैं समझता हूँ इसकी वजह यही है कि एक बड़े प्रोफेशनल तरीके से आप इनको ट्रेन कर रहे हैं। और अक्सर फोरम पे ये मैं बात हर जगह जाके करता हूँ कि हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल मौजूद है। ये एग्रीकल्चर मुल्क है, हमारी टूरिज़म अच्छी है, हम एटॉमिक पावर हैं, बट द बेस्ट पोटेंशियल वी हैव इन शेप ऑफ बेस्ट ह्यूमन रिसोर्सेज। 65% हमारी जो यूथ है ये हमारा सबसे अच्छा पोटेंशियल है। अब इस पोटेंशियल को हमने अपनी मेन स्ट्रीम में यूटिलाइज़ कैसे करना है वो लोग आप काम कर रहे हैं। तो मेरी यहाँ पे एक गुजारिश और मैं गवर्नमेंट को इस बजट में मैं बड़ा क्रिटिसाइज़ करता हूँ ये जो BISP प्रोग्राम है कि आप घर बैठे लोगों को पैसा इस तरह बांट देते हैं, इतना कीमती पैसा। ये आप यकीन करें लास्ट ईयर 722 बिलियन इसका था बजट। हम तो कोशिश कर रहे थे इसको ख़त्म किया जाए, इन्होंने 17% बढ़ा के 838 बिलियन रुपीस दोबारा कर दिया है, 838 बिलियन। तो मैं समझता हूँ कि और ऑन दी अदर एंड हमारी स्किल डेवलपमेंट पे 7.9 बिलियन रुपीस इन्होंने रखे हैं। तो अफसोस की बात है, लेकिन हम अपना काम करते जाएंगे। और ये जो आप काम कर रहे हैं मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी बात है। हमने अपनी यहाँ पे जिक्र हुआ हमारी रेमिटेंसीज का विच आर मोर देन ओवर एक्सपोर्ट, यानी हम उन ममालिक में शामिल हैं जिनकी एक्सपोर्ट जो है, एक्सपोर्ट किसी भी मुल्क की इनकम होती है और इंपोर्ट जो है उसके एक्सपेंस होते हैं। तो अनफॉर्चुनेटली हमारा इस वक्त का जो ट्रेड डेफिसिट है वो 38 बिलियन US$ तक पहुंच गया है। और अगर हमें ये रेमिटेंसीज जिनका इन्होंने जिक्र किया सपोर्ट ना करें तो इस वक्त हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट चूँकि सरप्लस है, अदरवाइज़ वो भी हम खसारे में जाएँ। तो इसको मज़ीद, इस एफिशिएंसी को मज़ीद बेहतर करने के लिए हमने अपनी जो हमारे पास ह्यूमन रिसोर्सेज हैं उनको बेहतर तरीके से स्किल्ड, यानी आई एम आल्सो इनटू यानी स्पोर्ट्स वेयर, और मैं जो वेंडर हूँ जी स्पोर्ट्स, आपकी जो स्पोर्ट्स इंडस्ट्री है, ग्लव्स का, फुटबॉल मटेरियल्स का, तो बड़े अरसे से मैं सियालकोट से डायरेक्टली इन टच हूँ। तो मैं बड़ा यकीन करें अक्सर सोचता हूँ आज भी मैडम जो हमारा ये वर्ल्ड कप होगा ना तो उसमें वी आर ऑनर्ड कि जो उसमें फुटबॉल यूज़ हो रहा है वो मेड इन पाकिस्तान है, वो सियालकोट से एडिडास कंपनी, ख्वाजा साहब। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ऑनर की बात है और पिछले साल भी हुई। तो और ये गुज़श्ता कई सालों से है। एक आध ईयर बीच में चाइना आया था, मशीनी उन्होंने वो बनाए, लेकिन वो भी उस तरह की एफिशिएंसी नहीं थी उस फुटबॉल की जो मशीन से बना हुआ था। और हमारी लेबर इतनी स्किल्ड है कि वो कहते हैं जिसका जो लास्ट स्टिच होता है ना वो पाकिस्तान सियालकोट से बेहतर कोई भी नहीं लगा सकता, दुनिया में कहीं नहीं है। तो मैं ये समझता हूं कि ये है हमारा पोटेंशियल, इसको हमने किस तरह यूटिलाइज करना है ये हम अब डेलिब्रेशन करेंगे आपस में मिलजुल के। और ये जो आपने यहाँ पे ये ट्रेनिंग सेशन रखा है इंशाल्लाह हम प्रमोट करेंगे। इफ्तिखार साहब, आई वुड लाइक टू अप्रिशिएट यू कि आपने कहा कि मैं इनको यहाँ पे लेके आया हूँ। तो मैं समझता हूँ कि ये कोशिशें हम जारी रखेंगे। प्राइवेट सेक्टर का जो असल गवर्नमेंट के साथ इन्वॉल्व होने वाले वो काम यही हैं। हमने अपनी यानी जो हमारे इस वक्त जो रेमिटेंसीज आ रही हैं ना, मोर देन 40 बिलियन क्रॉस कर गई हैं। इसमें सिर्फ 10 मिलियन
ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں جو باہر جا کے کام کر کے یہ کام ہمیں یہ ریمیٹنسز بھیج رہے ہیں, تو ہم نے ان کی اگر اسکل ڈیولپمنٹ کر لی تو جو ہمارا پاکستانی وہاں پہ جا کے فار ایگزامپل $2,000 پر ایئر بھیجتا ہے, وہی اگر ان کی اسکل ڈیولپمنٹ کر کے ہمیں نے ویلیو ایڈ کرنا ہے. ایک ٹرم استعمال کی جاتی ہے بزنس میں, ویلیو ایڈیشن. ویلیو ایڈیشن اس طرح ہوتی ہے کہ آپ اسکن بنتی ہے, اسکن سے پھر ہم اس کو لیدر بناتے ہیں, اس کی ویلیو بڑھ جاتی ہے, پھر لیدر گوڈس بنتی ہیں, پھر اس کی اور ویلیو بڑھ جاتی ہے. تو جس طرح آپ ویلیو ایڈ کرتے جائیں گے پروڈکٹ کی ویلیو بن جائے گی. اگر آپ تعلیم کے ساتھ ہم ان کو ویلیو ایڈ کر دیں اپنی ہیومن ریسورسز کو مختلف قسم کی اسکل کے ساتھ, تو میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانی بھی ہمیں یہ بہت بڑا سرمایہ بھیج سکتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہماری میں آپ کی جو سیشن آپ نے جو پریزنٹیشن دی مدثر صاحب, اٹس ونڈرفل پریزنٹیشن, اور آپ کا جو پروگرام ہے پریکٹیکلی اب ہم ان چیزوں کو کس طرح ریفارم کر رہے ہیں, یہ ایک بڑی اچھی, مجھے ذاتی طور پہ بڑی اچھی آگاہی ملی کہ یہ ایک یعنی یہ تھیوری کہاں پڑھائی جائے گی, پریکٹیکل آپ کے کہاں ہوں گے. تو یہ ہے صحیح پیٹرن کسی کو ٹریننگ کا, کیونکہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ آپ صرف تھیوری پڑھا کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے ایک فارمیلٹی تھی وہ پوری کر دی, لیکن آپ نے جاب پلیسمنٹ کے لیے کس طرح کس کو کہاں انڈکٹ کرنا ہے, یہ ایک بڑی میرے لیے آج کا سیشن میرے اپنے ذاتی طور پہ آئی سپوز کہ میرے لیے بھی بڑا انفارمیٹیو تھا. اور اگر یہ چیزیں اسی طرح اسی پیٹرن پہ چلتی رہیں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم اپنے ملک کو ترقی کی معراج پر لے جائیں گے. اور یہ جو ہمارے ملک کا جو پوٹینشیل ہے, ہم ایکسپورٹ ٹھیک ہے ہمیں ایکسپورٹ کرنی چاہیے, اس کو بڑھانا چاہیے, ہماری انکم ہے, لیکن آن دی ادر اینڈ اگر ہم اپنی امپورٹ سبسٹیٹیوشن پہ بھی چلے جائیں نا, ہماری جو لوکل ریکوائرمنٹ ہے, ہم اپنی لیبر فورس کو ایس ایم ایز میں لوکلی یہاں یوٹیلائز کریں, اور وہ ہم اتنی بڑی کنزیومر مارکیٹ ہیں, وی آر نیشن آف اراؤنڈ 252 ملین پیپل. تو اس کی ایک یہ جو ایک کنزیومر اتنی بڑی کنزیومر مارکیٹ ہے, تو ایک ہمیں اسکلڈ لیبر فورس مل جائے تو میں کہتا ہوں اس سے بہتر ہمارے لیے کوئی یعنی اور عمل نہیں ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پروگرس ہے ہماری ملک کی معیشت کی پروگرس کا جو ڈائریکشن ہے وہ انہی لائن سے ہو کے گزرتی ہے. اسی لیے اقبال نے کہا تھا کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساکی. تو انشاءاللہ ہم نے اپنے ملک کے ان نوجوانوں کو, اپنی جو لیبر فورس ہے, ان کو مور ویلیو ایڈ کرنا ہے اسکل ڈیولپمنٹ کے ساتھ, کریکٹر بلڈنگ کے ساتھ. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم اپنے ملک کی معاشی اور اخلاقی ترقی کو بڑھا پائیں گے. ان الفاظ کے ساتھ میں آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور آئی ووڈ لائک ٹو سے وش یو بیسٹ آف لک فار دا نیکسٹ جو سیشن ہے آپ کا. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد.